लेडीज एंड जेंटलमैन, लाखों ने चाहा, करोड़ों ने सुना फर्नीचर मेकर्स की क्वालिटी के बारे में। आप भी तशरीफ लाकर पसंद फरमाइए इम्पोर्टेड फर्नीचर्स, क्योंकि सारे शहर में सबसे ज्यादा वैरायटी। आओ कुछ नया करें। जब खुशियाँ आपकी लाडली के दिल की दहलीज पर दस्तक दें तो सजावट खुद आरजू करती है। फर्नीचर मेकर्स, नामपल्ली, हैदराबाद। के पेश करदा मालिका फर्नीचर पर सिर्फ 6,500 रुपयों में मुकम्मल दहेज और 6.5 फीट की बड़ी अलमारी बिल्कुल फ्री। इसके अलावा मैरी फर्नीचर ऑर्डर पर दस्तयाब हैं। मलिका कॉलोनी में सिर्फ 35,000 में 100 गज का प्लॉट। नकदी अक़सात पर हासिल कीजिए। मलिका फर्नीचर, रूबरू वॉल्टर होटल, मोगलपुरा, हैदराबाद। लीबिया पर नाटो के हमले बंद नहीं हुए तो यूरोपीय मुल्कों पर हमले करेंगे, मोमर कज़ाफी ने दी धमकी। मिस्राता और दाफनिया शहरों पर जबरदस्त बमबारी, त्रिपोली भी धमाकों से दहल गया। हिलरी क्लिंटन ने कहा, कज़ाफी की धमकियों से नाटो के ऑपरेशंस मुतासिर नहीं होंगे। कज़ाफी के खिलाफ आलमी अदालत के वारंट पर अमल नहीं करेंगे, अफ्रीकी यूनियन ने किया ऐलान। सीरिया में सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग में 40 एहतजाजी मरे, बशार अल असद ने हमा शहर के गवर्नर को हटा दिया। मोरक्को के अवाम ने बादशाह की दस्तूरी इस्लाहात को मंजूरी दे दी। बहरीन में इस्लाहात पर अमल के लिए कौमी बातचीत शुरू हो गई, हुकूमत ने 100 कैदियों को रिहा किया। लोकपाल बिल पर ऑल पार्टी मीटिंग इतवार को होगी, अन्ना हजारे ने की सोनिया गांधी से मुलाकात। डिफेंस सेक्रेटरी प्रदीप कुमार होंगे अगले सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, वजीर आजम की सदारत वाले पैनल ने मंजूरी दे दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फरात और आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील की जानिब बढ़ते हैं। लीबिया के लीडर कर्नल मोमर कज़ाफी ने धमकी दी है कि अगर नाटो ने उनके मुल्क पर हवाई हमले बंद नहीं किए तो उनकी फौजें यूरोपीय मुल्कों पर हमले कर देंगी। कज़ाफी का ये रिकॉर्डेड ऑडियो पैगाम दारुल हुकूमत त्रिपोली में उनके हजारों हामियों की मौजूदगी में सुनाया गया। कज़ाफी ने कहा कि लीबिया के फौजी यूरोप में टड्डी दल की तरह दाखिल होंगे और वहां घरों, दफ्तरों को निशाना बनाएंगे। त्रिपोली के ग्रीन स्क्वायर पर मौजूद कज़ाफी के हामियों के सामने सुनाए गए इस बयान में कज़ाफी ने कहा कि लीबिया के लोग इस जंग को यूरोप तक ले जाने के काबिल हैं। जंग में इन लोगों के घरों, दफ्तरों, खानदान सबको निशाना बनाया जाएगा, जिस तरह उन लोगों ने हमारे घरों को निशाना बनाया है। कज़ाफी ने कहा कि हमारा मशवरा है कि तुम मान लो और पीछे हट जाओ, इससे पहले कि तुम्हें नुकसान उठाना पड़े। कज़ाफी के इस बयान के बाद त्रिपोली में कई जोरदार धमाके सुनाई दिए, जिनके बारे में समझा जाता है कि ये नाटो के जंगी जहाज़ों से फेंके गए बमों के धमाके थे। इस दौरान मिस्राता और दाफनिया शहरों पर ज़बरदस्त बमबारी की गई। मिस्राता से CNN के नुमाइंदे ने बताया कि जैसे ही कज़ाफी की तकरीर ख़त्म हुई, दाफनिया और आसपास के इलाकों में शलबारी शुरू हो गई। अमेरिका की सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हिलरी क्लिंटन ने कहा है कि लीबिया में नाटो का मिशन सही चल रहा है और कज़ाफी पर दबाव बढ़ता जा रहा है। उन्होंने कहा कि बागी ताकतवर होते जा रहे हैं। हिलरी क्लिंटन ने स्पेन के वजीर ख़ारजा ट्रिनिडाड जेमिनेज के साथ मैड्रिड में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ये बात कही। इस मौके पर अमेरिका और स्पेन के फॉरेन मिनिस्टर्स ने कहा कि कज़ाफी की धमकियों से लीबिया के शहरियों को बचाने के लिए नाटो का ऑपरेशन मुतासर नहीं होगा। चारशंबे के दिन फ्रांस के ओहदेदारों ने इस बात की तस्दीक की थी कि फ्रांस ने लीबिया के बागियों को हेलीकॉप्टरों के जरिए हथियार पहुंचाए हैं।
افریقی یونین نے لیبیا کے لیڈر کرنل معمر قذافی کے خلاف عالمی عدالت کی طرف سے جاری کیے گئے گرفتاری وارنٹ پر عمل نہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ افریقہ کے ملک گونی کے دارالحکومت ملابو میں افریقی یونین کی میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا گیا اور کہا گیا کہ اس وارنٹ سے لیبیا میں باغیوں اور حکومت کے درمیان تنازع کو پرامن طور پر حل کرنے کی کوششوں کو نقصان پہنچے گا اور یہ مسئلہ اور پیچیدہ ہو جائے گا۔ افریقی یونین نے کہا کہ اس کے رکن ملک قذافی کے خلاف وارنٹ کی تائید نہیں کریں گے اور نہ ہی اس سلسلے میں کوئی تعاون کیا جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں ملک شام یعنی سیریا کی۔ سیریا کے مختلف علاقوں میں بشار الاسد کے خلاف مظاہرہ کرنے والوں پر سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ میں مرنے والوں کی تعداد جمعے کے بعد سے 40 ہو گئی ہے۔ جمعے کی نماز کے بعد ملک کے کئی علاقوں میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے تھے۔ یہ لوگ جمہوریت کے حق میں اور بشار الاسد کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ ہومس شہر میں مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے سیکیورٹی فورسز نے اندھا دھند فائرنگ کی جس میں سب سے زیادہ ہلاکتیں ہوئیں۔ اس کے علاوہ درہ، الزاویہ اور دوسرے علاقوں میں بھی فوج کی فائرنگ میں کئی لوگ مارے گئے اور زخمی ہوئے جن میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں۔ سیریا کے صدر بشار الاسد نے اپنے مخالفین کو منانے کی ایک کوشش میں ایک اہم شہر کے گورنر کو ہٹا دیا ہے۔ سرکاری نیوز ایجنسی سنا نے بتایا کہ بشار الاسد نے حما صوبے کے گورنر کو ہٹا دیا ہے لیکن اس کی وجہ نہیں بتائی گئی۔ سرکاری ٹیلی ویژن نے بتایا کہ بشار الاسد نے گورنر احمد خالد عبدالعزیز کو برطرف کرنے کے حکم پر دستخط کیے۔ حما شہر میں جمعے کو حکومت کے خلاف مظاہروں میں ہزاروں لوگوں نے حصہ لیا تھا۔ ایک انسانی حقوق تنظیم کے لیڈر رامی عبدالرحمان نے بتایا کہ 15 مارچ کو انقلاب شروع ہونے کے بعد سے یہ سب سے بڑا مظاہرہ تھا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کا کہنا ہے کہ مارچ کے مہینے میں احتجاج شروع ہونے کے بعد سے سیریا میں 1350 سے زیادہ سویلینز اور 350 سے زیادہ سپاہی مارے جا چکے ہیں۔ بحرین میں 100 سے زیادہ لوگوں کو رہا کر دیا گیا ہے جنہیں سیکیورٹی سے متعلق الزامات پر گرفتار کیا گیا تھا۔ ان لوگوں کو ایک ایسے وقت رہا کیا گیا جب ملک میں قومی بات چیت شروع ہوئی جس میں بحرین کے مستقبل پر غور کیا جا رہا ہے۔ بحرین میں اصلاحات پر عمل کے لیے یہ قومی بات چیت شروع ہوئی ہے۔ پارلیمنٹ کے اسپیکر خلیفہ بحرانی نے قومی بات چیت کے پہلے سیشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس بات چیت کے لیے پہلے سے کوئی شرطیں نہیں ہوں گی اور نہ ہی مطالبات کے بارے میں کوئی پابندی ہوگی۔ اس تقریر کو ٹیلی ویژن پر لائیو دکھایا گیا۔ اصل اپوزیشن شیعہ اتحاد الوفاق بھی بات چیت میں حصہ لے رہا ہے۔ بحرین کے شاہ حماد بن عیسیٰ الخلیفہ نے اس بات چیت کا اہتمام کیا ہے جس میں سماج کے مختلف طبقوں کی نمائندگی کرنے والی 300 سے زیادہ شخصیتیں حصہ لے رہی ہیں۔ امریکہ نے بحرین میں اس بات چیت کی پرزور تائید کی ہے۔ بحرین میں امریکن نیوی کا 5واں بیڑا موجود ہے جس کی وجہ سے امریکہ کافی فکر مند ہے وہاں کے حالات کے بارے میں۔ اس بات چیت سے پہلے شاہی حکومت نے کئی دوسری رعایتوں کا بھی اعلان کیا اور بغاوت کے دوران سیکیورٹی فورسز کے رول کی بین الاقوامی تحقیقات کو بھی منظوری دی۔ شیعہ اتحاد الوفاق نے آخری لمحے میں اس بات چیت میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا جو بحرین کے دارالحکومت منامہ میں ہو رہی ہے۔ موریکو کے عوام نے شاہ محمد کی دستوری اصلاحات کو منظوری دے دی ہے جس کے لیے جمعے کو ووٹ ڈالے گئے تھے۔ شاہ محمد نے حال ہی میں جمہوریت کی تائید میں کیے جانے والے مظاہروں کے جواب میں ان دستوری اصلاحات کی پیشکش کی تھی۔ بتایا گیا کہ 98.5% سے زیادہ لوگوں نے اصلاحات کی تائید میں ووٹ دیا۔ ملک کے وزیر داخلہ کے حوالے سے یہ بات بتائی گئی۔ ان اصلاحات کے تحت وزیر اعظم کو عاملہ کے اختیارات حاصل ہوں گے اور شاہ محمد فوجی، مذہبی اور عدالتی اداروں کے سربراہ رہیں گے۔ ملک کی تمام سیاسی جماعتوں، ٹریڈ یونینز، شہری تنظیموں، مذہبی لیڈرز اور میڈیا نے عوام سے اپیل کی تھی کہ وہ نئے دستور کی تائید میں ووٹ ڈالیں۔ افغانستان میں سڑک کے کنارے ہونے والے ایک بم دھماکے میں ایک منی بس میں سوار 13 لوگ مارے گئے ہیں جن کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ زابل صوبے کے ڈپٹی گورنر محمد جان رسول یار نے بتایا کہ ہفتے کے صبح تقریباً 8 بجے گاڑی دھماکے کی زد میں آنے کی وجہ سے یہ سویلینز مارے گئے ہیں۔ یہ لوگ پاکستان سے زابل سرحدی علاقے کے ذریعے غزنی صوبہ جا رہے تھے۔ مرنے والوں میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں جن کا تعلق جیسا کہ ہم نے بتایا ایک ہی خاندان سے اور سمجھا جاتا ہے کہ وہ پاکستان سے لوٹنے والے افغان ریفیوجی تھے۔ پینٹاگون نے افغانستان میں جاری جنگ کے لیے $25 کروڑ کے فوجی سامان کو خریدنے کے لیے منظوری دے دی ہے۔ امریکہ کے ایک آرمی آفیسر نے ایک پاکستانی نیوز چینل جیو سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ اس قدم سے افغانستان کی جنگ میں ہونے والے جانی نقصان کو کم سے کم کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ سے سپاہیوں کی واپسی شروع ہونے کے بعد وہاں موجود رہ جانے والے سپاہیوں کو دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں اس سامان سے مدد ملے گی۔ یہ فوجی سامان 2014 سے پہلے امریکی سپاہیوں کو دیا جائے گا۔
امریکہ نے کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اسٹریٹجک بات چیت جاری رہے گی اور اس سلسلے میں 5 جولائی کو اسلام آباد میں ورکنگ گروپ کی میٹنگ ہوگی۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان مارک ٹونر نے اپنی بریفنگ میں کہا کہ امریکہ نے پاکستان کے ساتھ مل کر لڑنے کا عہد کیا ہے۔ پاکستان کو دہشت گردی سے خطرے ہیں اور وہاں سینکڑوں لوگ دہشت گردی کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں۔ امریکہ اور پاکستان کو آپسی تعلقات میں سنگین چیلنجوں کا سامنا ہے، لیکن اس کے باوجود اسٹریٹجک بات چیت جاری رہے گی۔ امریکہ نے ڈرون حملے کرنے کے لیے اپنے اڈوں کو پاکستان سے افغانستان منتقل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جہاں سے القاعدہ اور طالبان کے خلاف ڈرون حملے جاری رہیں گے۔ عرب نیوز نے عہدیداروں کے حوالے سے بتایا کہ پاکستان میں امریکہ کی موجودگی کے خلاف مقامی دباؤ کی وجہ سے امریکہ نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان کے وزیر دفاع چودھری احمد مختار نے جمعرات کو اسلام آباد میں کہا تھا کہ پاکستان نے امریکہ کو بتا دیا ہے کہ وہ ڈرون حملوں کے لیے پاکستان کے شمسی ایئر بیس کا استعمال نہ کرے۔ پاکستان کے بلوچستان صوبے میں نامعلوم لوگوں نے سوئٹزرلینڈ کے 2 شہریوں کا اغوا کر لیا ہے۔ یہ واقعہ بلوچستان کے ضلع لور الائی میں پیش آیا۔ پولیس نے بتایا کہ ایک گاڑی میں سوار 3 نامعلوم لوگ جو ہتھیاروں سے لیس تھے اس سوئس جوڑے کو اغوا کر کے لے گئے، جس کے بعد علاقے میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی اور جگہ جگہ ناکہ بندی کر دی گئی، لیکن اس کے باوجود اس جوڑے کا کوئی پتہ نہیں چل سکا اور نہ ہی کسی نے اس اغوا کی ذمہ داری قبول کی۔ پولیس نے بتایا کہ یہ سوئس شہری ٹورسٹ تھے جو پاکستان کے صوبے پنجاب کے ڈیرہ غازی خان سے بلوچستان میں داخل ہوئے تھے۔ قتل کیس میں 3 سال جیل کاٹنے والی ماریا ٹی وی اسٹار بن سکتی ہے اور بہار میں لباس پسند نہ آنے پر ریلوے کانسٹیبل نے ایک شخص کو بری طرح پیٹ دیا۔ یہ اور کچھ دوسری خبریں دیکھتے ہیں، لیکن فی الحال وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ لیڈیز اینڈ جنٹلمین، لاکھوں نے چاہا کروڑوں نے سنا، فرنیچر میکرز کی کوالٹی کے بارے میں آپ بھی تشریف لا کر پسند فرمائیے امپورٹڈ فرنیچرز، کیونکہ سارے شہر میں سب سے زیادہ ورائٹی۔ آؤ کچھ نیا کریں۔ جب خوشیاں آپ کی لاڈلی کے دل کی دہلیز پر دستک دیں تو سجاوٹ خود آرزو کرتی ہے۔ فرنیچر میکرز، نامپلی، حیدرآباد۔ اویسی ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر 1000 بستروں پر مشتمل وسیع و عریض ہسپتال، انتہائی کم داموں پر علاج کرنے والا اپنی طرز کا ایک منفرد اسپتال۔ اسپتال میں ماہر و تجربہ کار ڈاکٹرز اور اسٹاف موجود۔ آپریشن تھیٹر آئی سی جو سارے ہندوستان میں اپنی مثال آپ ہے۔ اس کے علاوہ 24 گھنٹے ایمبولینس کی ایمرجنسی خدمات بھی دستیاب ہے۔ اویسی ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر، سنتوش نگر، DMRL ایکس روڈ، کنچن باغ، حیدرآباد۔ باعتماد تعلیمی ادارے میں تعلیمی سفر جاری رکھوانے سرپرستوں کا خواب شرمندہ تعبیر۔ عبداللہ ایجوکیشنل سوسائٹی کی تعلیمی سرگرمیوں میں توسیع۔ رائل ڈگری کالج برائے خواتین، کسی بھی میڈیم سے انٹر یا مماثل امتحان کامیاب۔ خواتین کے لیے زرعی موقع، رجسٹریشن جاری ہیں۔ BA BCom اور BSc میں بے شمار شعبے، فوری رابطہ کیجئے۔ رائل ڈگری کالج فار ویمن، پنجش شاہ، چار مینار۔ فون نمبر 24560452 9293002567۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا بھر سے فراست کے ساتھ۔ آگے بڑھنے سے پہلے سرخیاں ایک بار پھر دیکھ لیں۔ کے پیش کردہ مالکہ فرنیچر پر صرف 6500 روپیوں میں مکمل دہیج اور 6.5 فٹ کی بڑی الماری بالکل فری۔ اس کے علاوہ معیاری فرنیچر آرڈر پر دستیاب ہیں۔ ملیکا کالونی میں صرف 35,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ نقد یا اقساط پر حاصل کیجیے۔ ملیکا فرنیچر، روبرو والٹر ہوٹل، مغل پورہ، حیدرآباد۔ لیبیا پر ناٹو کے حملے بند نہیں ہوئے تو یورپی ملکوں پر حملے کریں گے، معمر قذافی نے دی دھمکی۔ مصراتہ اور دافنیہ شہروں پر زبردست بمباری، ترپولی بھی دھماکوں سے دہل گیا۔ ہیلری کلنٹن نے کہا قذافی کی دھمکیوں سے ناٹو کے آپریشنز متاثر نہیں ہوں گے۔ قذافی کے خلاف عالمی عدالت کے وارنٹ پر عمل نہیں کریں گے، افریقی یونین نے کیا اعلان۔
सीरिया में सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग में 40 एहतजाजी मरे। बशार अल असद ने हमा शहर के गवर्नर को हटा दिया। मोरक्को के अवाम ने बादशाह की दस्तूरी इस्लाहात को मंजूरी दे दी। बहरीन में इस्लाहात पर अमल के लिए कौमी बातचीत शुरू हो गई। हुकूमत ने 100 कैदियों को रिहा किया। लोकपाल बिल पर ऑल पार्टी मीटिंग इतवार को होगी। अन्ना हजारे ने की सोनिया गांधी से मुलाकात। डिफेंस सेक्रेटरी प्रदीप कुमार होंगे अगले सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर। वजीर आजम की सदारत वाले पैनल ने मंजूरी दे दी। जारी रखते हैं इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को। मैक्सिको के सिपाहियों और एक मुजरिम टोली के दरमियान 5 घंटों तक चलने वाले शूटआउट में 15 लोग मारे गए हैं और कई जख्मी हुए हैं। ये झड़पें सेंट जोन्स शहर में हुई, जिसके बाद 17 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। ओहदेदारों ने बताया कि इस टोली के अरकान ने एक महफूज मकान से फायरिंग करते हुए नेवी के 6 सिपाहियों को हलाक कर दिया। ये ग्रुप ग्वाटेमाला और एक दूसरे मकाम पर कत्लेआम के लिए जिम्मेदार है। मैक्सिको के ओहदेदारों ने जीटा गैंग के रुकन इब्राहिम एरासोमो को गिरफ्तार कर लिया है, जिसने पिछले साल अप्रैल में 153 लोगों को हलाक करने और दफन करने में अपने रोल का इकरार कर लिया है। यह एक इंतहाई बेरहमाना गैंग है जो अगवा और हलाकतों के कई वाक़यात के लिए जिम्मेदार है। मिडिल ईस्ट के बारे में 4 बड़ी ताकतों की एक मीटिंग 11 जुलाई को होगी ताकि इसराइल फलस्तीन बातचीत शुरू कराने की कोशिशें की जा सकें। फलस्तीनी इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि वो आज़ाद रियासत को अक़वाम मुत्तहिदा में तस्लीम कराए। अमरीका, अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और रशिया पर मुश्तमिल ये 4 बड़ी ताकतें वाशिंगटन में मुलाकात करेंगी। अक़वाम मुत्तहिदा के एक ओहदेदार ने ये बात बताई। अमेरिका के अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने कहा है कि ईरानी फौज ने इराक और अफगानिस्तान में अपने इत्तेहादियों के लिए हथियार और गोला बारूद स्मगल किया है। अखबार ने अमरीकी ओहदेदारों के हवाले से कहा कि इनकलाबी गार्ड्स ने अपने इत्तेहादियों को रॉकेट की मदद से काम करने वाले हथियार पहुंचाए हैं, जिनसे अमरीकी सिपाही हलाक भी हुए हैं। इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड IMF के साबिक सरबराह डोमिनिक स्ट्रॉस-खान की नज़रबंदी जमानत की रकम अदा करने के बाद ख़त्म कर दी गई। सरकारी वकील ने बताया कि स्ट्रॉस को इस वादे पर छोड़ा गया कि वो हर पेशी में अदालत में हाजिर होंगे। स्ट्रॉस ने $6 मिलियन की जमानत की रकम अदालत में जमा कराई है। इससे पहले ऐसी खबरें आई थीं कि IMF के साबिक चीफ के खिलाफ रेप का मुकदमा मुतासरा औरत के बार बार बयान बदलने से कमज़ोर हो गया है और वो बहुत जल्द बरी हो सकते हैं। इस दौरान साबिक IMF चीफ के दोस्तों ने कहा है कि वो फ्रांस में सियासत के मैदान में वापसी करेंगे। हॉलीवुड सुपरस्टार आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर की बीवी ने तलाक के लिए लॉस एंजलिस की एक अदालत में बाकायदा दरख्वास्त दाखिल कर दी है। आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर ने पिछले महीने अपनी एक मुलाजिमा के साथ जिस्मानी ताल्लुकात का इकरार करते हुए बताया था कि वो उसके एक बच्चे के बाप भी हैं, जिस पर आर्नोल्ड की बीवी मारिया ने उनसे दूरी इख्तियार कर ली थी। मोनाको के प्रिंस एल्बर्ट II ने साउथ अफ्रीका की चार्लिन वेटस्ट्रैक के साथ शादी कर ली है, जिसके साथ ही साबिक ओलंपिक स्विमर मोनाको की प्रिंसेस बन गई हैं। साबिक स्विमर हॉलीवुड की हसीना ग्रेस केली की जगह लेंगी, जिन्होंने 1956 में एल्बर्ट के बाप प्रिंस रीस III से शादी की थी और जिनकी 1982 में एक कार हादसे में मौत हो गई थी। इस तरह मोनाको को 32 साल बाद एक नई प्रिंसेस मिली है। इस शादी का लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। इस शादी के मौके पर मोनाको में हर तरफ जश्न का माहौल है। दुनिया भर से वक्त हो गया है कुछ नेशनल न्यूज़ का। लोकपाल बिल बनाने से मुताल्लिक़ कमेटी के सिविल सोसाइटी के रुकन अन्ना हजारे ने हफ्ते को अपने साथी अरविंद केजरीवाल के साथ यूपीए सदरनशीन सोनिया गांधी से मुलाकात की। सीनियर कांग्रेस लीडर्स प्रणब मुखर्जी और जनार्दन द्विवेदी भी इस मौके पर मौजूद थे, जो सोनिया गांधी के मकान पर हुई। अन्ना हजारे और अरविंद केजरीवाल ने बताया कि ये मीटिंग मुस्बत और कारआमद रही। उन्होंने कहा कि हमने अपने ख्यालात उनके सामने रखे और उन्हें बताया कि हमारे और हुकूमत के मुसवदे में क्या फ़र्क है। सोनिया गांधी ने कहा कि वो इन नुकात पर गौर करेंगी, लेकिन अन्ना हजारे ने यह बात दोहराई कि अगर पार्लियामेंट में सही लोकपाल का मुसवदा पेश नहीं किया गया तो वो 16 अगस्त से मरण व्रत शुरू करेंगे। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि उन्होंने सोनिया गांधी को हुकूमत के मुसवदे के साथ 15 इख्तिलाफात के बारे में बताया। अन्ना हजारे इतवार को होने वाली ऑल पार्टी मीटिंग से पहले तमाम सियासी जमातों की ताईद हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले हफ्ते को दिन में केजरीवाल ने हैदराबाद में तेलुगु देशम सदर N चंद्रबाबू नायडू से मुलाकात की। सोनिया गांधी से अन्ना हजारे की मुलाकात के बाद कांग्रेस लीडर जनार्दन द्विवेदी ने कहा कि अन्ना हजारे ने सोनिया गांधी से अपने व्रत के ताल्लुक से कोई बातचीत नहीं की।
इस दौरान एनडीए की एक मीटिंग दिल्ली में हुई जिसमें लोकपाल के बारे में, उसके रुख के बारे में बातचीत की गई। अन्ना हजारे ने जुमे को बीजेपी के सीनियर लीडर एल.के. आडवाणी, राजनाथ सिंह, मुरली मनोहर जोशी और दूसरों से मुलाकात की थी। डिफेंस सेक्रेटरी प्रदीप कुमार को इत्तेफाक राय से अगला सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर CVC मुकर्रर किया गया है। 4 महीने पहले सुप्रीम कोर्ट ने विजिलेंस कमिश्नर की हैसियत से PJ थॉमस के तकर्रुर को बर्खास्त कर दिया था। प्रदीप कुमार 31 जुलाई को डिफेंस सेक्रेटरी की हैसियत से रिटायर होने वाले हैं। वजीर आजम मनमोहन सिंह, वजीर दाखिला P. चिदम्बरम और लोकसभा की लीडर ऑफ अपोजिशन सुषमा स्वराज पर मुश्तमिल एक पैनल ने उन्हें इत्तेफाक राय से चुना है। बिहार में रेलवे पुलिस के कांस्टेबल को एक शख्स के कपड़े पसंद नहीं आए और उसने बुरी तरह उसे पीट डाला। बिहार के सीतामढ़ी जिले का रहने वाला अजय गुप्ता गरीब रथ से आने वाली अपनी बीवी को रिसीव करने के लिए मुजफ्फरपुर स्टेशन पर खड़ा था कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के एक कांस्टेबल ने महज इसलिए उस पर हमला कर दिया क्योंकि वो खराब कपड़े पहनकर किसी मजदूर की तरह नजर आ रहा था। मुजफ्फरपुर की रेलवे पुलिस ने इस कांस्टेबल के खिलाफ FIR दर्ज कर ली है। कन्नड़ एक्ट्रेस मारिया सुसराज हफ्ते को जेल से रिहा हो गई है, जिसे टीवी एग्जीक्यूटिव नीरज ग्रोवर के कत्ल के केस में कसूरवार पाया गया था और 3 साल जेल की सजा सुनाई गई थी, लेकिन उसने अदालत की कार्रवाई के दौरान ही जेल में 3 साल काट लिए थे, इसीलिए उसे रिहा कर दिया गया। मारिया के बॉयफ्रेंड एमिली जेरो मैथ्यू को गैर इरादी कत्ल और सबूत मिटाने के जुर्म में 10 साल जेल की सजा सुनाई गई है। अपनी रिहाई के बाद मारिया एक चर्च गई और वहां इबादत की। मारिया को कत्ल के इल्ज़ाम से बरी कर दिया गया, लेकिन उसे सबूत मिटाने का कसूरवार पाया गया था। इस दौरान बाज़ खबरों में कहा गया है कि मारिया सुसराज को बिग बॉस 5 में शामिल किया जा सकता है और इस सिलसिले में टीवी चैनल के ओहदेदार उनसे बातचीत कर रहे हैं। इस तरह जेल से रिहाई के बाद मारिया एक टीवी स्टार बन सकती है। इससे पहले भी अंडरवर्ल्ड डॉन अबू सालिम की गर्लफ्रेंड मोनिका बेदी भी बिग बॉस में पेश हो चुकी हैं। इसके अलावा दिल्ली के एक मशहूर चोर बंटी को भी बिग बॉस के घर में लाया गया था। आखिर में हेडलाइंस एक बार फिर देखते हैं। के पेश करदा मालिका फर्नीचर पर सिर्फ 6,500 रुपयों में मुकम्मल दहेज और 6.5 फीट की बड़ी अलमारी बिल्कुल फ्री। इसके अलावा मैरी फर्नीचर ऑर्डर पर दस्तयाब हैं। मलिका कॉलोनी में सिर्फ 35,000 में 100 गज का प्लॉट। नकदी अक़सात पर हासिल कीजिए। मलिका फर्नीचर, रूबरू वॉल्टर होटल, मोगलपुरा, हैदराबाद। लीबिया पर नाटो के हमले बंद नहीं हुए तो यूरोपीय मुल्कों पर हमले करेंगे, मोमर कज़ाफी ने दी धमकी। मिस्राता और दाफनिया शहरों पर जबरदस्त बमबारी, त्रिपोली भी धमाकों से दहल गया। हिलरी क्लिंटन ने कहा, कज़ाफी की धमकियों से नाटो के ऑपरेशंस मुतासिर नहीं होंगे। कज़ाफी के खिलाफ आलमी अदालत के वारंट पर अमल नहीं करेंगे, अफ्रीकी यूनियन ने किया ऐलान। सीरिया में सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग में 40 एहतजाजी मरे, बशार अल असद ने हमा शहर के गवर्नर को हटा दिया। मोरक्को के अवाम ने बादशाह की दस्तूरी इस्लाहात को मंजूरी दे दी। बहरीन में इस्लाहात पर अमल के लिए कौमी बातचीत शुरू हो गई, हुकूमत ने 100 कैदियों को रिहा किया। लोकपाल बिल पर ऑल पार्टी मीटिंग इतवार को होगी, अन्ना हजारे ने की सोनिया गांधी से मुलाकात। डिफेंस सेक्रेटरी प्रदीप कुमार होंगे अगले सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, वजीर आजम की सदारत वाले पैनल ने मंजूरी दे दी। इतिहासी खबरें अब फरासत को इजाजत दें और दुनिया से बाखबर रहने के लिए रोजाना देखिए दुनिया भर से सपोर्ट टीवी पर। खुदा हाफिज़। लेडीज एंड जेंटलमैन, लाखों ने चाहा, करोड़ों ने सुना, फर्नीचर मेकर्स की क्वालिटी के बारे में आप भी तशरीफ लाकर पसंद फरमाइए इम्पोर्टेड फर्नीचर्स, क्योंकि सारे शहर में सबसे ज्यादा वैरायटी। आओ कुछ नया करें। जब खुशियाँ आपकी लाडली के दिल की दहलीज पर दस्तक दें तो सजावट खुद आरजू करती है। फर्नीचर मेकर्स, नामपल्ली, हैदराबाद।